6 दिसंबर 2022 जब अमेरिका की कोर्ट ने सऊदी क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान को जर्नलिस्ट जमाल खशोगी के मर्डर केस में बरी कर दिया। एक्सपर्ट के मुताबिक मोहम्मद बिन सलमान ने अमेरिकन जुडिशरी को दबाव में लाकर ये फैसला अपनी फेवर में करवाया। फैसला देने वाले जज का कहना था कि इस केस में उनके हाथ बंधे हुए थे और वो सऊदी प्रिंस को छूट देने पर मजबूर थे। इस फैसले के बाद से पूरे अमेरिका में ये बहस छिड़ चुकी है, क्या प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान इतने ताकतवर हैं कि अमेरिका की अदालतें भी उनके कंट्रोल में हैं। मोहम्मद बिन सलमान, जिन्हें दुनिया MBS के नाम से जानती है, इस वक्त दुनिया के ताकतवर तरीन लोगों में शुमार होते हैं। कुछ लोगों के लिए वो एक रेवोल्यूशनरी लीडर हैं जो सोशल लिबरलाइजेशन और विजन 2030 के जरिए सऊदी अरब की तकदीर बदलने वाले हैं। लेकिन दूसरी ही तरफ कुछ लोगों के लिए वो एक जालिम लीडर हैं जिसने यमन में अपने फायदे के लिए एक खूनी वॉर शुरू की। सऊदी गवर्नमेंट पर क्रिटिसिज्म करने वाले जर्नलिस्ट जमाल खशोगी को बेदर्दी से कत्ल करवाया, कई सौ सऊदी बिलियनियर्स को गिरफ्तार किया ताकि उनका पैसा और पावर अपने कंट्रोल में ले सके। उन लोगों के नजदीक प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान पावर के लिए कुछ भी कर सकते हैं और इनके एक्शन का आने वाले दिनों में सऊदी अरब पर बहुत ही मनफी असर पड़ सकता है। 37 साल मोहम्मद बिन सलमान को 27 सितंबर 2022 को सऊदी अरब का प्राइम मिनिस्टर नॉमिनेट कर दिया गया। वो पहले ही सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस, डिफेंस मिनिस्टर, सऊदी ऑयल कंपनी अरामको की CEO और चीफ ऑफ रॉयल कोर्ट भी हैं। प्राइम मिनिस्टर बनने से पहले ही सऊदी अरब के सारे डिपार्टमेंट उनके कंट्रोल में थे। इतनी ताकत और वो भी इतनी कम उम्र में आज से पहले सऊदी अरब में किसी के पास नहीं आई। लेकिन मोहम्मद बिन सलमान आखिर हैं कौन और उनके पास इतनी ताकत कैसे आई और क्या वो वाकई ही इतने खतरनाक हैं जितना मगरबी मीडिया और कुछ तज्जियाकार प्रिडिक्ट करते हैं? आइए जानते हैं आज की इस वीडियो में। मौजूद दोस्तों, मोहम्मद बिन सलमान सऊदी किंग सलमान बिन अब्दुल अजीज के बेटे हैं, लेकिन उनके क्राउन प्रिंस बनने और ताकतवर होने की ये वजह बिल्कुल नहीं है। असल में सऊदी अरब में बादशाह की गद्दी बाप से बेटे को नहीं बल्कि एक भाई से दूसरे भाई को ट्रांसफर होती आई है। किंग सलमान असल में अब्दुल अजीज बिन सऊद के बेटे हैं। वो अब्दुल अजीज जिन्हें मौजूदा सऊदी अरब का फाउंडर भी कहा जाता है। अब्दुल अजीज 1953 में फौत हो गए और उनके पहले 6 बेटे एक के बाद एक सऊदी अरब के किंग बनते गए। सबसे बड़े बेटे सऊद 1953 से लेकर 1964 तक सऊदी अरब के किंग रहे। सऊद के मरने के बाद उनके भाई फैसल 1964 से लेकर 1975 तक सऊदी अरब के किंग रहे। फैसल के बाद खालिद 1975 से लेकर 1982 तक सऊदी अरब के किंग रहे। खालिद के बाद किंग फहद ने 1982 से लेकर 2005 तक सऊदी अरब पर हुकूमत की। किंग फहद की डेथ के बाद 2005 में अब्दुल्ला सऊदी अरब के किंग बने और फिर उनके मरने के बाद 2015 में मोहम्मद बिन सलमान के फादर सलमान बिन अब्दुल अजीज सऊदी अरब के किंग बने और अभी तक वही सऊदी अरब के बादशाह हैं। लेकिन फिर यहीं पर सबसे हैरानकुन चीज हुई। अब पिछले ट्रेडिशन को देखते हुए तो किंग सलमान के भाई को ही क्राउन प्रिंस बनना चाहिए था, मगर उन्होंने इस चेन को तोड़ा और अपने भतीजे मोहम्मद बिन नाइफ को क्राउन प्रिंस नॉमिनेट कर दिया। इसके पीछे असल में एक प्लान था कि भाई से भाई को कुर्सी ट्रांसफर करने वाली चेन को बगैर किसी रेजिस्टेंस के तोड़ने का एक यही तरीका है कि भाई के बेटे को क्राउन प्रिंस नॉमिनेट कर दो। साथ ही में किंग सलमान ने अपने बेटे मोहम्मद बिन सलमान को डिफेंस मिनिस्टर बना दिया और फिर 2 ही साल बाद क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन नाइफ को हटाकर अपने बेटे मोहम्मद बिन सलमान को क्राउन प्रिंस बना दिया। कहा जाता है कि मोहम्मद बिन नाइफ को क्राउन प्रिंस का टाइटल छोड़ने पर मजबूर किया गया। उन्हें कई घंटे पैलेस में बंद रखा गया, सारे बैंक अकाउंट फ्रीज कर दिए गए ताकि वो स्टेप डाउन कर जाएं। टाइटल छोड़ने के बाद भी MBS ने मोहम्मद बिन नाइफ पर बहुत कड़ी नजर रखी और फिर मार्च 2020 में मोहम्मद बिन नाइफ को उनके भाइयों समेत मोहम्मद बिन सलमान की गवर्नमेंट के खिलाफ प्लाट करने के इल्जाम में गिरफ्तार कर लिया गया और तब से लेकर आज तक वो जेल में ही हैं। पावर में आते ही मोहम्मद बिन सलमान ने खुलकर अपनी अग्रेशन और ऑब्जेक्टिव शो करना शुरू कर दिए। उन्होंने वो काम करना शुरू कर दिए जो आज से पहले कई सऊदी किंग ने नहीं किए थे। 2015 में डिफेंस मिनिस्टर बनते ही मोहम्मद बिन सलमान ने ईरान की मदद करने वाले हफ्सी बागियों को कुचलने के लिए यमन पर हमला कर दिया। इस जंग ने यमन को बिल्कुल तबाह करके रख दिया।
اور 7 سال گزرنے کے باوجود ابھی تک سعودی عرب حوثی باغیوں کو کچلنے میں ناکام رہا اور آخرکار اسی حوثیوں کے ساتھ سیز فائر کرنا پڑا۔ اسی طرح 2017 میں ایران کی مدد کرنے پر محمد بن سلمان کے کہنے پر ہی سعودی عرب اور باقی مڈل ایسٹ کنٹریز نے قطر کا بائیکاٹ کیا۔ پھر 2019 میں محمد بن سلمان نے لگ بھگ 50 سعودی بلینئرز کو اریسٹ کر کے ڈیٹین کیا اور اس کی وجہ یہ بتائی کہ ان سب لوگوں پر کرپشن کے چارجز ہیں۔ سارے گرفتار ہونے والے لوگوں کے بینک اکاؤنٹ فریز کر لیے گئے۔ ان گرفتار ہونے والوں میں دنیا کے 6 امیر ترین آدمی پرنس الولید بن طلال بھی شامل تھے۔ سعودی گورنمنٹ نے ان بلین ایئر سے $106 بلین کا جرمانہ لیا اور اس کے بعد انہیں چھوڑ دیا گیا۔ ایکسپرٹ کے مطابق اس کریک ڈاؤن کا مقصد کرپشن کو ختم کرنا نہیں بلکہ محمد بن سلمان کی سعودی رائل فیملی میں اتھارٹی اور ڈومیننس کو قائم کرنا تھا۔ وہ چاہتے تھے کہ سعودی عرب کے اندر اور باہر سب لوگوں کو پتہ چل جائے کہ سعودی عرب میں اصل پاور کس کے پاس ہے۔ معزز دوستو، اگلا کام جو محمد بن سلمان نے کیا وہ تھا سعودی عرب کے اسٹرکٹ سوشل اور مورل رولز کو ریلیکس کرنا، ریلیجیس پولیس کو لوگوں کو گرفتار کرنے سے روکنا، عورتوں کو ڈرائیونگ کی اجازت دینا، اور یہی سٹیپ شاید ان کے لیے کافی ڈینجرس ثابت ہونے والا ہے۔ معزز دوستو، اصل میں سعودی عرب کی گورنمنٹ برسوں سے ایک ایگریمنٹ پر چلتی آئی ہے۔ وہ ایگریمنٹ جو سعودی عرب کی رائل فیملی، ہاؤس آف سعود اور مذہبی گروپ ہاؤس آف وہاب کے درمیان ہوا تھا۔ یہ ایگریمنٹ آج سے تقریباً 250 سال پہلے 1744 میں محمد بن سعود اور محمد بن عبد الوہاب کے درمیان ہوا تھا۔ اس کے مطابق آل سعود فیملی سعودی عرب کی ملٹری پولیٹکس اور اکنامکس کو دیکھے گی اور وہاب فیملی کے ذمے سارے ریلیجیس افیئرز ہوں گے۔ سعودی عرب میں مولانا عبد الوہاب کی ٹیچنگ امپلیمنٹ کی جائیں گی اور بدلے میں سعودی کنگ کو عوام کی نظر میں لیجیٹیمیٹ رکھا جائے گا۔ مطلب کوئی بھی مذہبی اسکالر مسجد میں یا کسی بھی جگہ سعودی کنگ پر کرٹیسائز نہیں کرے گا۔ یہی وہ وجہ ہے جس نے پچھلے کئی سالوں سے سعودی عرب کو بیلنس رکھا ہے۔ سعودی گورنمنٹ مذہبی معاملات میں دخل اندازی نہیں کرتی تھی اور دوسری طرف وہاب فیملی اپنے آپ کو سیاست سے بالکل دور رکھتی تھی۔ لیکن اب محمد بن سلمان کے ریفارمز کے بعد اس ایگریمنٹ میں ایک بہت بڑا ڈنڈ پڑتا نظر آ رہا ہے۔ پچھلے کچھ عرصے میں کئی سعودی مذہبی اسکالرز کو گورنمنٹ پر کرٹیسائز کرنے کے جرم میں گرفتار بھی کیا گیا ہے، اور یہی سب سے خطرناک چیز ہے جو سعودی عرب کی پوری سوسائٹی کو ہلا کر رکھ سکتی ہے، کیونکہ اگر آپ ہسٹوریکلی دیکھیں تو ایسے مذہبی اور سماجی تبدیلی اتنی آسانی سے نہیں آتے۔ ایران اور افغانستان کی مثال ہمارے سامنے ہے۔ وہاں پر جب اسٹرکٹ سوشل اور ریلیجیس لاز امپلیمنٹ ہوئے تو خونی سیول وارز ہوئیں۔ ترکی میں جس طرح خلافت ختم ہوئی اور لبرلائزیشن ہوئی، اس میں بھی ایک بہت بڑی موومنٹ چلی تھی۔ لیکن سعودی عرب کے کیس میں جس طرح محمد بن سلمان لبرلائزیشن کر رہے ہیں وہ ایک طرف تو عجیب ہے، لیکن دوسری ہی طرف بہت زبردست بھی ہے کہ ابھی تک کسی بھی قسم کا وائلنس دیکھنے میں نہیں آیا۔ اسی طرح محمد بن سلمان بہت ہی قسم کے اکنامکس ریفارمز بھی لا رہے ہیں۔ اصل میں 2014 کے بعد سے آئل کی قیمت مسلسل گر رہی ہے، اور جیسے دنیا اب دوسرے رینیویبل ریسورسز کی طرف جا رہی ہے تو سعودی اکانومی بہت عرصے تک آئل پر سروائیو نہیں کر سکے گی۔ اس آئل ایڈکشن کو ختم کرنے کے لیے محمد بن سلمان سعودی عرب کی اکانومی کو ڈائیورسٹیفائی کر رہے ہیں۔ پرائیویٹائزیشن، ویژن 2030 اور نیوم سٹی جیسے پروجیکٹ اسی پلانز کا حصہ ہیں، لیکن ان پلانز کو پورا کرنے کے لیے سعودی عرب کو بہت پیسہ چاہیے، اور اسی چیز نے محمد بن سلمان کو بہت بولڈ سٹیپ اٹھانے پر مجبور کیا ہے۔